नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज नेशन। ऑल बंगाल इमाम मुअज्जिन एसोसिएशन एंड चैरिटेबल ट्रस्ट के सौजन्य से तथा इस्लामिया अस्पताल के सहयोग से मेगा हेल्थ चेकअप कैंप और स्वास्थ्य साथी कार्ड का कार्यक्रम कोलकाता इकबालपुर के रॉयल बैंक्वेट में आयोजित हुआ। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि मेयर MIC माननीय श्री फरहाद हकीम थे तथा कार्यक्रम की अध्यक्षता श्री शब्बीर अली वारसी ने की और अतिथियों का सम्मान इमाम ईदैन माननीय जनाब कारी फजलुर रहमान साहब ने की। हम लोग इस्लामिया हॉस्पिटल की तरफ से हमारे इमाम साहब लोग की और मुअज्जिन भाई लोग के खिदमत कर रहे हैं। हम ये मानते हैं आज हमारा इज्जत इसलिए है, हम कलकत्ता कॉरपोरेशन के मेयर हैं। दो चेयर में सुभाष चंद्र बोस, देश रंजन, चित्तरंजन से लेके बड़े बड़े हादसे वहां पर बैठने गए, वही चेयर में आज हम बैठे। मगर उससे ज्यादा दर्जा आपका, आप किसके चेयर में बैठे? आप दुनिया का पहला इमाम, हमारे प्यारे नबी, उनके चेयर में आप बैठे हुए हैं। तो आपके, अगर मेरा इज्जत ये है तो आपकी इज्जत क्या है? और वो इज्जत देने के लिए हम एक इमाम के चेयर में कभी नहीं बैठ सकते। राजनीति में हम बैठेंगे स्टेज में, मगर जब इमाम के मसला होगा, इमाम के जब मजलिस होगा, तब तभी हम जाके इमाम साहब के पास नहीं बैठ सकते, क्योंकि वो चेयर जो है वो हमारे नबी के चेयर है, जो आप अभी बैठे हुए हैं, आप सब। इसलिए आपके दर्जा ये दूसरा दर्जा है, जहां पर आपके पीछे खड़े हो हम नमाज पढ़ते हैं, इसलिए अल्लाह को खुश करते हैं और हमारा रास्ता जो आगे जाने वाला रास्ता उसे ठीक करते हैं। तो आप हमें हाथ पकड़ के वो रास्ता में, सिर्फ मेरा एक गुजारिश है, हमारे जितने इमाम साहब हैं वो हमारे प्यारे नबी के उस चेयर में आज बैठे हुए हैं सारी दुनिया में। तो प्यारे नबी के अहमियत, उनके रहन सहन, उनके दिखाए हुए रास्ता, ये रास्ता अगर हम सब अपना लें तो दुनिया में कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहेगा। तो मैं आप सबको आज के दिन यहाँ पर आके आपके हेल्थ चेकअप कैंप क्यों करा रहे? क्योंकि आप अगर ठीक रहिएगा तो हमारे पूरे मजमा ठीक रहे, आप पूरे कौम ठीक रहे, आपके पीछे हम रहेंगे और हम आपके जरिया हम कोशिश करेंगे परवरदिगार तक। तो आप सबको आज के दिन मुबारक, आप सबको आज के दिन मुबारक देते हुए हमारे तकरीर कर। फारसी का जो एक मुहावरा है, देर आयत दुरुस्त आयत, तो देर तो हुई है लेकिन काम बड़ा अच्छा हो रहा है और कदम बड़ा ऊंचा उठाया गया है। मुअज्जिन इमाम की ये कसरत जो आप यहाँ देख रहे हैं, माशाअल्लाह तकरीबन हर ज़िला से लोग यहाँ आए हैं और सभी अपना अपना हेल्थ चेकअप भी करवा रहे हैं, उनको दवाएं दी जा रही हैं, उनका टेस्ट किया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ा काम हुआ है जो इमाम मुअज्जिन ऑल बंगाल इमाम मुअज्जिन एसोसिएशन की तरफ से किया गया है और उसमें हुकूमत का पूरा ताउन रहा है। जैसे हमारे मिनिस्टर साहब फरहाद हकीम साहब अभी आए थे और उन्होंने ये बात कही है कि उनका पूरा इसमें ताउन है। ये हॉल वगैरह जो कुछ आप देख रहे हैं, ये सारा निज़ाम उनका बनाया हुआ है और उन्होंने इस सिलसिले में बहुत बड़ा ताउन किया है इमाम मुअज्जिन एसोसिएशन से। उनका बहुत शुक्रगुजार है। हम लोग सब मिल के उनका शुक्रिया अदा करेंगे और कर रहे हैं कि उन्होंने इतना बड़ा प्रोग्राम यहाँ करवाया इमाम मुअज्जिन के लिए। इमाम और मुअज्जिन के साथ साथ सारे मसलक के लोग को भी एक जगह देखा गया है। जी, ये भी एक बहुत बड़ा मैसेज जाएगा, एक बहुत बड़ा मैसेज है आवाम के लिए कि देखिए हम लोग सब मिलकर मुत्तहिद होकर काम कर रहे हैं, जिसमें किसी मसलक या मज़हब की तफरीक नहीं है। देवबंदी, बरेलवी, शिया और हर मसलक के लोग
اسلامیہ ہاسپٹل کا کانسٹیٹیوشن جا کے آپ دیکھیے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ امام مؤذن کا علاج اسلامیہ ہاسپٹل سے فری ہوگا، مگر اس پر عمل نہیں کیا جا رہا ہے۔ اس کو عمل کرنا چاہیے اور امام مؤذن کا فری علاج ہونا چاہیے۔ سر عمل نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ میرا علاج تو ہوا اسلامیہ میں اور فری ہوا، تو یہ تو ایک بہت اچھی بات ہے۔ اسی طرح سے اور بھی بہت سے غریب لوگ ہیں جو اپنا علاج خاص عوام کے لیے ہم لوگ کہہ رہے ہیں۔ خاص عوام کے لیے، یہ اماموں کے لیے ہم کہہ رہے ہیں، خاص عوام کے لیے نہیں۔ یہ صرف امام مؤذن کے لیے یہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ ان کا علاج اسلامیہ ہسپتال سے فری ہوگا، تو آج اس کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے۔ منتظمین کو چاہیے کہ اس طرح سے وہ ان کا علاج جی، ویسے تو اعلان کیا ہے فرحات حکیم صاحب نے اسلامیہ ہسپتال کے تعلق سے، انہوں نے یہ اعلان کیا ہے۔ تو بس یہی سوچ اور اس فکر کو لے کے الحمدللہ ہم لوگوں نے آج کا یہ پروگرام کیا، جو صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے تھا، اور اب تک 500 سے زائد امام حضرات صاحب جو ہے ٹریٹمنٹ کروا چکے ہیں، رجسٹرڈ ہوا ہے ان لوگوں کا، اور اس کے بعد دیگر اگر کوئی مرض اگر نکلتا ہے اس دوران ٹریٹمنٹ کا تو من جانب اسلامی ہاسپٹل میں اس کا علاج کیا جائے گا۔ دیش واسیوں کو کیا سندیش دینا چاہتے ہیں؟ دیش واسیوں کو سندیش یہ دیتے ہیں کہ آپس میں رہے، مل جل کے رہے، ہندو بھائی نہیں، ہندو مسلمان بھائی ہیں ہم لوگ، یہی میسج ہے۔ اس طرح کے کارجکرم کا ادیش کیا ہے؟ اس کا ادیش تو فی الحال خصوصی ہے امام اور مؤذن حضرات کے لیے کہ آپ آئیں اور اپنا علاج کرائیں، علاج سے آپ دور نہ بھاگیں۔ دیکھیے، ایک بلڈ ٹیسٹ اگر آپ کرانے جاتے ہیں تو 4 سے 5 ہزار کا خرچ ہوتا ہے۔ امام حضرات کا کیا بھاتا ہے، کیا تنخواہ ہے، سب کے نظر میں ہے۔ اسی سوچ کو، اسی فکر کو لے کر ہم لوگوں نے یہ کیا کہ ان کے اوپر میں یہ بوجھ نہ دیا جائے، ہم لوگ اپنے اخراجات سے جو ہے یہ چیز اور یہ جو ہے کام جو انجام دیں۔ دیش کی ایکتا اور اکھنڈتا پر کیا کہیں گے آپ؟ دیش کی اکھنڈتا اور ایکتا، اس کا مثال تو آپ کا یہ مغربی بنگال ہے۔ اس مغربی بنگال میں الحمدللہ جتنے بھی مسلک ہوں، چاہے وہ غیر قوم کے ہوں یا اپنے قوم کے ہوں، الحمدللہ مل کے رہتے ہیں، اور تمام فیسٹیول، تمام تہوار جو ہے مل جل کے مناتے ہیں۔ یہی ایک کانٹا ہے فرقہ پرست پارٹیوں کے لیے جو دور نہیں ہو پا رہا، اور انشاءاللہ تبارک تعالی جب تک ہم ہیں، جب تک امام حضرات ہیں، جب تک یہ طاقت موجود ہے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے۔ کیندر سرکار کی رویہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ تمام جو آپ کوشچن کیے ہیں ہم نے جواب دیا۔ آخر والا کوشچن بالکل خالصتاً پولیٹکس ہے، پھر کبھی ملاقات ہوگی اس کا جواب دیں گے۔ آج کے لیے ہم کو معاف کیجیے، بری کیجیے۔ کہوں گا کہ آپ لوگوں نے یہ محبت اور عقیدت دکھایا ہے کہ آپ لوگوں نے اس پروگرام کو بہت ہی محبت کے ساتھ، اتنے سلوکوں کے ساتھ ہم لوگوں کے پروگرام کو آپ لوگوں نے آگے بڑھایا ہے۔ میں ہی کہوں گا کہ آپ لوگ کی جتنی بھی تعریف کی وہ کم ہے، کیونکہ آپ لوگ کی محنت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے بہار میں ایک سیلاب کی طرح آپ لوگ بول رہے ہیں، اور گودی میڈیا کہیں نہ کہیں خاموش ہو کر ایک بندر کی طرح بیٹھا ہوا ہے، اور آپ لوگ شیر کی طرح اپنی آواز کو لگا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہندوستان میں ابھی بھی جمہوریت زندہ ہے۔ اور آج کے پروگرام کی جہاں تک بات ہے تو میں یہی کہوں گا کہ آج آل بنگال امام ایسوسیشن مؤذن کا پروگرام تھا، مگر اس میں ہمارے بہت ہی عزیزاً ہمارے بڑے بھائی اور پشچم بنگال کے منتری اور میئر جناب فرحات حکیم صاحب یہاں پر آئے تھے، اور انہوں نے اپنی بات کو رکھا کہ اماموں کے ساتھ اور مؤذنوں کے ساتھ کس طرح ہم لوگوں کا محبت رہا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی رہے گا۔ سماج ایک نیا قدم اٹھایا کہ مؤذن اور امام کا خیال کیا اور یہاں میگا ہیلتھ چیک اپ کیا، کیا کہیے گا اس طرح کا قدم؟ بہرحال گاندھی جی نے کہا تھا اے ساؤنڈ مائنڈ لیوز ان اے ساؤنڈ باڈی۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر اماموں کے صحت اچھے ہوں گے وہ زیادہ محنت کر سکیں گے، زیادہ تبلیغ کر سکیں گے، زیادہ لوگوں پہ کام کر سکیں گے۔ بہت اچھا قدم ہے، مگر حکومت سے میری یہ جو اپیل ہے کہ یہ جو ہمارے امام اور مؤذن جو رہتے ہیں جس جگہ، وہ مسجد کے حجرہ اور کٹیا میں، میری یہ خواہش تو نہیں ہے بلکہ التجا ہے کہ ان امام اور مؤذنوں کے لیے اگر حکومت کوئی گھر کا انتظام کرے تاکہ کم سے کم 1-2 کمرے کا کمرہ جس کے اندر امام اور مؤذن اپنے بچوں کے ساتھ باعزت طریقے سے رہ سکے۔ ضروری نہیں کہ شہر میں ہو، لیکن ہر علاقے میں ہو، ہر ڈسٹرکٹ میں ایسا ایک ہو تاکہ وہاں لوگوں کو فائدہ پہنچ سکے۔ یہاں پر
एक चीज और देखा गया है कि सारे मसलक के लोग एक जगह हो गए। ये एक बहुत बड़ी बात है। ये देखिए एक बात बताएं, हमारा मसलक आप ये देखिए, ये गुलदस्ता है ना वहाँ सामने, ये कैसे मुकम्मल होगा अगर हर मसलक के लोग नहीं होंगे तो। वो एक गुलदस्ता है। हाँ, हम उसको खूबसूरती है इस्लाम की कि इसमें लोग हैं अलग अलग फिक्र के, हम इसको मसला ना बनाएं, इसको एडवांटेज है हमारा। मसलक को मसला ना बनाए, वो आपने बहुत अच्छा कहा, मसलक को मसला ना बनाए। लेकिन यही तो आज समाज का बहुत बड़ा मसला बन चुका है, एक स्टेज से दूसरे स्टेज। ये जो लोग करते हैं वो इल्म वाले लोग नहीं हैं, वो किसी मकसद से करते हैं, इल्म से उनका कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि इल्म जो है ना, जो लोग आलिम हैं सचमुच के, वो हमेशा जो है इस मसला को, हम आपसे इत्तेफाक अगर नहीं करते तो ज़रूरी नहीं है कि आपसे मैं इख्तलाफ करता हूँ। थैंक यू। अल्लाह की रस्सी मजबूती से थाम लो और आपस में तफरीक ना करो, तफरके में ना करो। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस मेगा हेल्थ चेकअप कैंप में तमाम मसलक के लोग